के बंदों को मुश्किल कुशा समझा हुआ है। क्या आज लोग नहीं कहते फला यूं कर देगा, फलाना मुल्क को आसमान में ले जाएगा, फलाना मुल्क को चांद पे पहुंचा देगा, फलाना मुल्क को यूं कर देगा। अल्लाह पाक फरमाते हैं ओ जालिमो, तुम अपनी जुबानों से क्या बक रहे हो? अलैहिस्सलाहु बिअहकमिल हाकिमीन, कौन है मुझसे बड़ा बादशाह? कौन है जमीनों का मालिक? कौन है आसमानों का मालिक? तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। बरकतें मेरे हाथ में है, राज सारे जहान में मेरा। खामखा लोग अपने आप को खुदा बनाए बैठे हैं। फरमाया जो मैंने कुरान भेजा है, जो तुम्हारे लिए साबता बना करके भेजा है, जो दस्तूर बना करके भेजा है, तुम्हें इसकी पैरवी करनी पड़ेगी। अगर तुम इसके अलावा और नजरियात लेकर आओगे और दस्तूरी जिंदगी बनाओगे और अपने तरह तरह के आईन बना करके बैठोगे, अल्लाह पाक फरमाते हैं मेरे आईन में तुम शिरक करोगे, फिर मेरे यहाँ तुम्हारे लिए कोई ठिकाना नहीं। खुदा का भेजा हुआ दस्तूर, खुदा का भेजा हुआ आईन और इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाया हुआ दस्तूर, उसकी खिलाफ वर्जी देखना आंखों से कितनी गलती है। आज हम क्या कर सकते हैं? सैयद अताउल्लाह शाह साहब बुखारी सब कह दो रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह पाक की करोड़ रहमतें नाजिल हो इस मर्द कलंदर की कब्र मुबारक पे, आमीन का। लाहौर में तकरीर फरमाई और मौका था, राज्यपाल ने रंगीले रसूल के नाम से एक रिसाला किताबचा लिख मारा, उसमें सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की। ये भी वही वक्त था, शाह जी ने तकरीर फरमाई, दाईं तरफ उलमा बैठे थे, सामने मजमा बैठा था, बाईं तरफ कुछ उबाश किस्म के लोग बैठे थे, नौजवान। शाह जी ने पहले दाईं तरफ मुंह करके खिताब करते हुए फरमाया कि उलमा की जमात वो सामने देखो, ऐसा सिद्दीका दुपट्टा लहरा रही है और तुमसे सवाल करती है कि तुम्हारे अब्बा की आबरू पे काफिर ने हाथ डाला है। और फिर बाईं तरफ खिताब करते हुए फरमाया नौजवानों वो देखो, अपनी कब्र से फातिमा ज़हरा निकल आई है और दुपट्टा उतार कर कह रही है कि नौजवानों तुम कहां सो गए, काली कमली वाले की इज्जत पे हाथ मारा है। मेरे अब्बा की आबरू पे लोगों ने हाथ मारने शुरू कर दिए, तुम किसका कलमा पढ़ोगे? नमाजी भी बैठे थे, हाजी भी थे, गाजी भी थे, नेक परहेजगार सखी भी थे, खैरात करने वाले भी थे, मगर उन नौजवानों में एक नौजवान है, आलिम नहीं, हाफिज नहीं, कारी नहीं, हाजी नहीं, बल्कि पुख्ता और लंबा चौड़ा नमाजी भी नहीं। बस वहीं से दिल में सोच बैठा मेरी जिंदगी काहे की, लानत इस जिंदगी पे, मैं दुनिया में जिंदगी गुजार रहा हूँ, काली कमली वाले की जात पे हरफ आए, मेरी जिंदगी किस काम की। कर गया और जाके खामोश लेट गया। अम्मा ने पूछा क्या बात है, किसी से लड़ झगड़ करके तो नहीं आया, उदास सा क्यों है? कहने लगा नहीं नहीं, लड़ाई मैंने किससे करनी है। तो अम्मी जान कहने लगी परेशानी की क्या बात है, चंद दिन तेरी शादी के बाकी, अब तो खुशी खुशी रहा कर। आंखों में आंसू ले आया और कहने लगा अम्मी जान शादी मुलतवी कर दे, मेरी शादी को मुलतवी कर दे। उसने कहा क्यों? कहने लगा अब तो शादी कहीं और ही जाके करनी है, अब यहाँ शादी नहीं करनी। छुपे छुपे छुरा बना रहा है, तैयारी कर रहा है। मैं उसको जिंदा नहीं छोड़ूंगा जिसने काली कमली वाले के दामन पे हाथ मारा है, जिसने सरकार मदीना की आबरू पे हाथ डालने की कोशिश की, जिसने शहनशाह कायनात की इज्जत पे हाथ साफ करने की कोशिश की। अब दोनों दुनिया में नहीं रहेंगे, या राजपाल रहेगा या इल्मुद्दीन रहेगा, दोनों नहीं रहेंगे। तैयारी कर रहा है। अम्मी कहती है इस तरीके से परेशान ना हो, मैंने तो तेरी शादी की तैयारी की हुई है, बड़ी खुशी का वक्त है, अनकरीब तेरी दुल्हन को ले आऊंगी, घर में बागो बहार होगी। इल्मुद्दीन कहने लगा बस अम्मी जान शादी हो चुकी, बागो बहार तो अब किसी और ही जगह आए तो आए। आखिरकार माँ बेटों में गुफ्तगू जारी रही। सोचा कि मेरी माँ कहीं रो रो कर न मर जाए, बिलाखिर इसरार के बाद बता दिया कि अम्मी जान शादी का प्रोग्राम बिल्कुल मुलतवी करता हूँ, और अब सरकार मदीना के रसूलुल्लाह के दुश्मन को जब तक खत्म ना कर दूं उस वक्त तक मुझे चैन नहीं आएगी। माँ भी माँ थी,
دامن پھیلا دیا, جولی پھیلا کر کہنے لگی میرے بچے اور نوجوان, اگر تیرے ایسے عزائم ارادے ہیں, میں غریب, میں ان پڑھ عورت اللہ پاک کی حضور میں دعا مانگتی ہوں, مولا میرے بچے کو قبول فرما. دعا مانگ رہی ہے, مشورے نہیں کرتا, تدبیریں نہیں بناتا, تجویزیں نہیں کرتا, یار دوستوں سے پوچھتا نہیں پھرتا, جس نے کچھ کرنا ہو وہ نہیں پوچھا کرتا. وہ چھرا لیا اور انارکلی کے بازار میں پہنچا اور وہاں جا کر کے راجپال کو چھرا مارا اور اسے ختم کرنے کے بعد خود تھانے میں پیش ہو گیا. انگریز کا زمانہ تھا, آخر گرفتار تو ہونا ہی تھا. میاں والی جیل میں ڈال دیا گیا. بمبئی سے بڑے بڑے وکیلوں کو بلایا. پاکستان کے بانی محمد علی جناح جو اس وقت وکالت کیا کرتے تھے, ان کو بلایا گیا. تو جب ملاقات کی جیل میں تو یوں کہا کہ علم الدین انکار تو کر دے, چھڑا میں لوں گا. اس نے کہا کیسے, کہ اس سے انکار کر دے کہ راجپال کو میں نے نہیں مارا. کہنے لگا نمازی میں نہیں, حاجی میں نہیں, لمبے چوڑے پرہیزگار متقی میں نہیں, تسبیح میں نے نہیں پھیری, تلاوتیں میں نے نہیں کی, ارے ساری عمر گناہوں میں گزاری, ایک ہی تو نیکی کی ہے, اسی سے انکار کر دوں. تمہیں کس نے کہا کہ میرا پروگرام بچنے کا ہے؟ میں بچنے کا ارادہ ہی نہیں رکھتا. چنانچہ صاف کہہ دیا وکیل صاحب نے کہ بچنا محال ہے, بس قصہ ختم ہے, یہ انکار نہیں کرے گا, بچے گا نہیں. چنانچہ سزائے موت آخر ہوئی. مولانا قاضی احسان احمد شجابادی سب قید رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ جس وقت جیل میں ملاقات کرنے گئے تو جیل کے سپرڈنٹ نے بتلایا کہ رات کو علم الدین کی کوٹڑی سے ایسے نور کی روشنی نکلتی ہے, آسمان تک بلند ہو جاتی ہے. تمام لوگوں نے دیکھا, سب لوگ دیکھتے تھے. بالآخر وہ گھڑی آ پہنچی, سزائے موت ہو گئی, پھانسی کا وقت قریب آ گیا, پھندے کے قریب پہنچا. عزیز رشتہ دار آئے, ملنے جلنے والے لوگ, مسلمان ہمدرد آدمی کہنے لگے علم الدین کوئی تمنا ہو تو بتاؤ, کوئی آرزو ہو تو کہہ لو, کسی قسم کی حسرت ہو تو بیان کرو. پھندا پکڑ کر کہنے لگا بس اب ایک ہی تمنا ہے, ایک ہی آرزو ہے, ایک ہی حسرت ہے, اور وہ یہ کہ جو تجلی, جو نور, جس چیز کا دیدار جیل کی کوٹڑی میں بار بار ہوا, علم الدین کی تمنا بس اب ہر وقت وہی دیدار کرتا رہوں. علم الدین تو دنیا میں اب نہیں رہے گا, تیرا آخری وقت آ پہنچا, پھندا تیرے سامنے پھانسی کا موجود ہے. چوم کے کہنے لگا لوگوں تمہاری نظروں میں یہ موت کا پھندا ہے, میری نظروں میں محبوب کو ملنے کا دروازہ ہے. تم اس کو موت کا پھندا کہتے ہو, میں اس سے آقا سے ملنے کا ایک دروازہ کہتا ہوں. ادھر موت آئے گی, ادھر میں اپنے آقا سے ملوں گا. مجھے بڑی خوشی ہے, میں غم میں جان قطعا نہیں دے رہا, بس یقین بیٹھ جو گیا. دیکھا دنیا نے کہ دنیا کے سامنے کیا ہوا, اور صحابہ اکرام کا تو کیا کہنا کہ انہوں نے اپنے اپنے وقت میں اور اپنے اپنے انداز میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایک ایک حکم پہ جان کی بازی لگائی. توحید باری تعالیٰ صحابہ اکرام جب بیان کرتے تھے, اپنے ایمان کا اعلان کرتے تھے تو سارے کافر دشمن ہو جاتے تھے, اپنے بھی پرائے. یاریاں ٹوٹتی تھی, رشتہ داریاں ٹوٹتی تھی, عزیز و اقارب الگ ہوتے تھے, مکان جاتا تھا, حتیٰ کہ وطن کو بھی خیر باد کہنا پڑا صحابہ اکرام. اور دوسری طرف ان کو تمام چیزیں یوں میسر تھی. حضرت زید بن حارث ہیں سب قید رضی اللہ تعالیٰ عنہ, غلام ہیں, بکتے بکتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے, حضور نے خرید لیا. والد کو پتا چلا کہ میرا بیٹا مکے میں ہے, تلاش کرتے کرتے حضور کے پاس آ پہنچا. حضور نے فرمایا میں نے تجھے آزاد کر دیا, تو اپنے باپ کے ساتھ جا سکتا ہے. زید بن حارث کھڑے ہو کر کے کہنے لگے میں اپنے باپ کے ساتھ